अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बढ़े हुए पेट से तंग हैं? शहद पानी में मिलाकर सुबह शाम खाने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। आलू भूनकर खाने से जिस्म खूबसूरत होता है। ख्वाब में दुआ रोकर मांगना खुश नसीब होगा। जिनके चेहरे पर ज़्यादा तिल हों तो समझ जाओ ऐसे लोग मोहब्बत और प्यार करने वाले होते हैं। जिनके चेहरे का रंग सांवला हो तो समझ जाएं ऐसे लोग वफादार और निभाने वाले होते हैं। जिनके चेहरे ज़्यादा गोरे हों तो समझ जाओ ऐसे लोग दूसरों को धोखा देने में महारत रखते हैं। सर खुजाने से पहले हाथ पर तिलों का तेल लगाकर खुजाओ, सर में जुएं नहीं आएंगी। दाएं जानिब लेटकर सोने से उम्र में इजाफा होता है। दाएं हाथ से काम करने से कभी लकवा नहीं हो पाता। जौ का दलिया बनाकर खाने से बांझपन की बीमारी ख़त्म हो जाती है। माल्टे खाने से चेहरा रोशन होता है। अंगूर खाकर ऊपर से पानी हरगिज़ मत पियो, क्योंकि इससे बदतरीन हैज़ा हो सकता है। 3 सांस में पानी पीने से कोमा नहीं होता। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होता। दही ज़्यादा खाने से झुर्रियाँ कम हो जाती हैं। हरीर का मुरब्बा खाने से अकल बढ़ जाती है। सर पर मालिश करने से बलगम ख़त्म हो जाता है। आँखों में सुरमा डालकर पैदल चलने से आँखों की रोशनी ज़िंदगी भर कम नहीं होती। कमर पर खरबूज काट कर मसल कर पैदल चलने से कमर के मोरे कभी हिलते नहीं हैं। उंगली पर जैतून का तेल लगाकर कान में डालने से समात बेहतर होती है। दांत साफ करने से पहले आग की राख को उंगली पर लगाकर दांतों पर मसलें, दांत दूध की तरह सफ़ेद हो जाएंगे। जो बंदा कच्चा शहतूत खाता है उसको दिमाग का कभी कैंसर नहीं हो पाता, ना दमे की बीमारी होती है। जो शलजम खाता है इसके पेशाब में भी रुकावट नहीं आती। रहम की सोजन का मसला हो तो निहार मुँह अदरक का रस 1 चम्मच शहद में मिलाकर पी लिया करें। रात को पेट पर लहसुन का लेप करने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। दूध में पानी डालकर पीने से कद जल्दी बढ़ता है। दही में छिलका डालकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रोटी नरम और फूली हुई खाया करो। कमर की चर्बी और पेट की चर्बी कभी बढ़ेगी नहीं। जिस बच्चे को मारपीट का सामना हो इसकी सलाहियतें दब जाती हैं। लीमू के छिलके को अपने कानों में फेरने से कानों की समात बढ़ना शुरू हो जाती है। तरबूज के बीज को पीसकर सर में डालने से सर की तमाम जुएं भाग जाती हैं। बीवी से हम बिस्तरी के बाद औज़े तनासल को धो लेना चाहिए। इस तरह बदन तंदुरुस्त रहता है। लेकिन याद रहे कि मुबाशरत के फौरी बाद ठंडे पानी से न धोएं, ऐसे में बुखार होने का खदशा है। बीवी से हम बिस्तरी के दौरान बातें न करें, ऐसा करने से औलाद गूंगी होने का अंदेशा है। जो बंदा कच्ची गाजर खाता है उसके दिल के वाल हमेशा खुले रहते हैं, कभी बंद नहीं होते। जो बंदा कच्ची मूली खाता है उसका जिगर कभी खून बनाना नहीं छोड़ता। 100 साल तक जिगर तंदुरुस्त रहता है। मोटी औरत की नाफ में लीमू का रस डाल दो, वज़न कम हो जाएगा। अगर ज़्यादा वज़न उठाने से पट्ठों में खिंचाव पड़ जाए तो दूध में हल्दी डालकर पीने से आराम आ जाता है। बदहज़मी से पेट खराब हो गया है तो अदरक को चिबा कर देखें, फ़ौरन ठीक हो जाएगा। रात को जुएं निकालने से जुएं बढ़ती हैं। सुबह को गोश्त खाने से सेहत खराब होती है। रात को ज़्यादा पानी पियो तो ताकत में कमी होती है। नहाने से पहले पानी पीने से लकवा होता है। सोते वक्त अगर आपके मुंह से पानी आए तो जामन का इस्तेमाल करें। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाने से ज़ख्म जल्द भर जाते हैं। चिराग नारियल का तेल डालने से चिराग बुझता नहीं। फटकड़ी को आंखों पर फेरने से ज़िंदगी भर नज़र कम नहीं होती। पैदल चलते वक्त स्ट्रॉबेरी खा लिया करो, तुम्हें मोशन नहीं लगेंगे। पाँव की एड़ियाँ फट रही हैं तो एड़ियों पर लहसुन के रस में नारियल का तेल मिलाकर लगाओ। पानी में नमक मिलाकर घर में स्प्रे करने से घर में मच्छर नहीं आते। सोते वक्त पुदीना के चंद पत्ते चबाने से रात को बुरे ख्वाब नहीं आते। रात को सोते वक्त दूध में रोगन जैतून डालकर पीने से कब्ज़ ख़त्म हो जाती हैं। अगर देजकी अंदर से काली हो गई हो तो इसमें पानी भरकर 3 चम्मच टाटरी इस पानी में मिलाकर आधे घंटे तक पानी को उबलने दें। देजकी साफ़ हो जाएगी। सर में शदीद दर्द होने लगे तो फ़ौरन थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा मुंह में डाल लो, दर्द फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। ज़बान का ख़राब होना दिमाग के ख़राब होने की पहली निशानी है।
زیادہ ٹماٹر کھانے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ جو زیادہ کدو کھاتے ہیں وہ کبھی بھی معدے کی گرمی کا شکار نہیں ہوتے۔ مکئی کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ ہری مرچیں کاٹنے سے پہلے تیل یا گھی ہاتھوں پر اچھی طرح مل لیا جائے تو جلن نہیں ہوتی۔ ناشتے میں چاکلیٹ کیک کھانے سے آپ کا وزن کم ہو جاتا ہے۔ ٹوائلٹ میں تھوکنے سے منہ پر دانے نکل آتے ہیں۔ جو لوگ اپنی بیٹیوں کو گالی دیتے ہیں ان کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ کھانا کھاتے وقت باتیں کرنے سے گھر میں منوسیت آتی ہے۔ جس پر جادو اثر کر جائے، کوے کا انڈا جلا کر دھونی دینے سے جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ مرگی والے مریض کو مرغی کی ٹانگوں کا سوپ پلانے سے مرگی کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ ایک مالٹے کے چھلکے کا پاؤڈر اور ارک گلاب ملا کر اور بغلوں میں لگانے سے بغلوں کے بال ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر بچے آپس میں جھگڑا کر رہے ہوں اور آپ کچن میں ہوں یا دوسرے کمرے میں ہوں، ان کی آوازیں سنیں تو وہاں جائے بغیر ہی 1 2 یا 3 بار ہی سورت قریش کا ورد کریں گی تو جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ عورت کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے 2 چیزوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ پیشاب آنے پر پانی پی کر پیشاب کرنے سے گردے اسی وقت صاف ہو جاتے ہیں۔ پاخانہ آئے تو فوراً روٹی کا لقمہ کھا لیا کرو، کیونکہ پھر پاخانہ کرنے میں زور نہیں لگانا پڑتا۔ تھوڑی دیر دونوں کانوں پر انگلی ڈال کر رکھنے سے دماغ تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ عورت کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے 2 چیزوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 1 جہالت، نمبر 2 شہوت۔ اگر منہ میں چھالے بن جائیں تو نیم کی لکڑی چبانے سے چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ نہار منہ شہد چاٹنے سے حافظہ تیز ہو جاتا ہے۔ ادرک کی خوشبو سونگھ کر سونے سے نیند زیادہ آتی ہے۔ رات کو کچا دودھ پینے سے رنگ خراب نہیں ہوتا۔ کھیرا اور کھچڑی اکٹھے کھانے سے بدہضمی ہو جاتی ہے۔ نہانے کے بعد اپنے بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں کی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ پیٹ کی گیس کو دور کرنا ہو تو ابلے ہوئے چاولوں میں املی کھا لو، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ ہاتھ کے کڑاکے نہ نکالا کرو، ایسا کرنے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہوتا ہے۔ کوئلے سے دانت صاف کرنے سے دانتوں کی جڑوں پر ریشہ پڑ سکتا ہے۔ روز 3 کھیرے کھانے سے زندگی میں کبھی لکوہ نہیں ہوتا۔ کالا زیرہ دودھ کے ساتھ کھانے سے زخم بھر جاتا ہے۔ پیپل کا پتا مسلنے سے سانپ کا زہر ختم ہو جاتا ہے۔ چنے کی دال میں سونف ملا کر کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ کالی مرچ نظام ہضم درست کرتی ہیں۔ لال مرچ دل کے دورے سے بچاتی ہیں۔ دار چینی بلڈ پریشر کم کرتی ہے۔ لونگ جسم کو جراثیم سے بچاتا ہے۔ لہسن زخموں کا مواد باہر نکالتا ہے۔ اگر ذہنی تناؤ اور تھکن سی محسوس ہو رہی ہو تو سنترے کا جوس بنا کر پینے سے تھکن دور ہو جائے گی۔ مخصوص جگہ کے بالوں کو ختم کرنا ہے تو لہسن بھون کر مسل لے۔ کپڑے پر کالے دھبے لگ جائیں تو لیموں سے دھوئیں۔ عمل نہ ٹھہر رہا ہو تو اسبغول کا چھلکا نمکین پانی کے ساتھ لیں۔ تیز چمک کی وجہ سے آنکھیں خراب ہو جائیں تو ناریل کے تیل میں سرما لگا کر لگانے سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ حاملہ خواتین ہلدی اور دودھ کے پیسٹ کو ہر روز پیٹ پر لگائیں۔ ایسا کرنے سے دوران حمل پیٹ پر نشانات ختم ہو جائیں گے۔ صبح کے وقت لیموں کا استعمال دانتوں کو نقصان پہنچاتا ہے اور معدے میں زخم کر دیتا ہے۔ بیسن کی روٹی کھانے سے کمزور معدے کو طاقت ملتی ہے۔ جو خواتین میتھی دانہ استعمال کرتی ہیں وہ دیر تک جوان رہتی ہیں۔ جنسی طاقت کو بڑھانے والی 5 سبزیاں: چقندر، پیاز، ٹماٹر، سوجنا، پالک۔ واش روم سے اٹھنے سے پہلے کھانس لیا کرو، تمہارے پیٹ میں کبھی گیس نہیں بھرے گی اور نہ قبض ہوگی۔ سوتے وقت انتظام ہوتا ہے تو اسبغول دودھ میں ڈال کر پیا کرو۔ شہوت کی کمی ہے تو بادام اور چلغوزے کا حلوہ بنا کر کھائیں۔ پیشاب کے بعد قطرے آتے ہوں، سونف اور الائچی کو پانی میں ڈال کر پی لیں۔ سائیکالوجی کے مطابق جب آپ کسی کو اپنی کامیابی کے بارے میں بتاتے ہیں تو 70% لوگ ذرا برابر دلچسپی ظاہر نہیں کرتے۔ البتہ اگر آپ اپنی ناکامی یا دکھ کا قصہ شیئر کریں تو مکمل کہانی جاننے کے لیے بے قرار رہتے ہیں۔ پھٹکڑی کا پانی منہ پر لگانے سے لٹکی ہوئی جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پی لو۔ اگر چہرے پر جھریاں آ جائیں تو لہسن کو چہرے پر رگڑو۔ سر میں خشکی آئے تو زیتون کے تیل میں اجوائن ڈال کر لگاؤ۔ معدے کے السر کا ٹھنڈا علاج: دودھ کو بغیر شکر کے سبز الائچی ڈال کر ابالیں اور فریزر میں ٹھنڈا کر لیں۔ اتنا ٹھنڈا کر لیں کہ برف جمنے لگے۔ 1 گلاس پئیں۔ معدے کی تیزابیت، السر اور معدے کی جلن دور ہو جائے گی۔ ہر 15 دن بعد انڈے کی سفیدی سے
पाँव का मसाज करने से पाँव खूबसूरत और गोरे हो जाते हैं। अमराज मैदा, दर्द गुर्दा, फालिज और कैंसर से निजात के लिए बाद नमाज ईशा सूरत कुरैश 11 बार पढ़ने से इन तमाम बीमारियों से निजात मिल जाती है। पस्ता खाने से दिल की बीमारियां दूर रहती हैं। मूली को रात के वक्त नहीं खाना चाहिए क्योंकि रात के वक्त खाने से ये हजम नहीं होती। खाली पेट सोने से गुरेज करें क्योंकि ये उम्र में कमी लाता है। दोस्तों, उम्मीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।